मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कि असल में तो मैं ये बताना चाह रहा था कि आज जो प्रोपेगेंडा करना है कर लो, लोगों को भी उल्लू बना लो, पाकिस्तान के झंडे भी फाड़ दो, पासपोर्ट भी जला दो और बड़ा लोगों का ना वाह वाह ले लो कि बड़े हक परस्त हैं। जैसे अल्लाह ने मुशरिकीन को धमकी दी है ना, नबी को तसल्ली दी है, क्या नबी आज जो ये बातें कर रहे हैं कल क़यामत के दिन इनको इस पे हसरत और अफसोस होगा। तो अल्लाह ने आखिरत रखा है इंसाफ का दिन। आज बहुत से जलील हैं, कल क़यामत में इज़्ज़तदार हो जाएंगे। आज बहुत से इज़्ज़तदार हैं, कल क़यामत में ज़लील हो जाएंगे। ठीक है ना। तो इसलिए अल्लाह को सामने रख के तबसरा किया करो कि मुझे अल्लाह के सामने इसका जवाब देना है। अल्लाह को सामने रख के बात किया करो। आज मैं घर से निकला ना, जो स्ट्रीट गार्ड होते हैं, जो गलियों के गार्ड होते हैं, मैंने उनसे तनख्वाह पूछी, आपकी तनख्वाह कितनी है? 12 घंटे ड्यूटी देता है एक बंद, 12 घंटे दिन में, फिर वो चेंज होगा तो रात में 12 घंटे के लिए अलग। और एक छपड़ा सा है, धूप में बैठे रहते हैं। तो मैंने पूछा तनख्वाह कितनी है? उसने कहा कि कट कटा के 7,000 रुपये मिलती है। अच्छा, वो बेचारा बड़ा परेशान था, कह रहा यार हालात देखो, तनख्वाह ये है। दूसरी गली के गार्ड, यही पता चला जी, सब पता चला जी, जितने भी गार्ड हैं इनकी तनख्वाह 8,000, 10,000, 7,000 ये चल रही है। ये मैं आपको क्या रिपोर्ट पेश कर रहा हूँ, मुझे ख्याल आया कि हम लोग सुबह शाम हुक्मरानों को बुरा भला कहते हैं, इन्होंने हमारा खून चूसा हुआ है, इन्होंने हमारा ये किया हुआ है, ये किया हुआ है। मुझे लगा कि यार बिल्कुल सही को किया हुआ है हमारे साथ, जो होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह वही हो रहा है। आप बताओ यार, 40-40 घर एक एक गली में होते हैं, और पूरी गली की हिफाजत के लिए एक बंदा बिठाया हुआ है। गली महल्ले वालों की जेब से इतने पैसे नहीं निकलते कि इस कमबख्त को 25-30 हज़ार रुपये तो कम से कम दो ना। मैं नहीं कह रहा कि आप उसको 2.5 लाख रुपए तनख्वाह दे दें। जब मैनेजमेंट से बात करो, इंतज़ामिया से, कहते हैं भाई लोग देते ही नहीं है क्या पैसे, लोगों के घर से क्या इतनी गुर्बत, महंगाई है। आप गैस का बिल भी तो दे रहे हो, बिजली का बिल भी तो दे रहे हो, आप बच्चों की भारी भरकम फीसें दे रहे हो। एक आदमी जो भीख नहीं मांग रहा, जो डाकू नहीं है, चोर नहीं है, 12 घंटे आपको नजर आ रहा है बैठा हुआ है, वो ये उसकी मेहनत तो आपको नजर आ रही है ना। वो चोर होता तो ये काम थोड़ी करता। वो उससे गली महल्ले वालों की जेब से पैसे निकलने के लिए जो है ना मौत आ रही है। तो जो हो रहा है ना हमारे साथ, मुझे लगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क के हालात एकदम बेहतरीन जा रहे हैं, बेहतरीन हालात जा रहे हैं। इससे पता चलता है कि हमें अगर वजीर आजम बना दें तो हमने भी इसी तरह खून चूसना है। आप तो खुद लोगों को, यार जिस आदमी की 8,000 रुपए तनख्वाह है वो चोरी नहीं करेगा क्या? मुझे खुद बताओ यार। मैंने उससे इंटरव्यू लिया, कितने बच्चे, क्या वो, मैंने कहा तू कैसे बैठ, पागल है तू, जा कहीं और काम कर यार जाके। वो कहे यार मैं कहाँ जॉब तलाश करूँ, किधर जाऊँ, मुलाजमतें नहीं है। तो जो है उसको तो कम से कम दो ना इतना। लेकिन आप ज़रा मांगना शुरू करो ना इस महल्ले से, गली के एक कोने से, कि हज़रत वो गार्ड है बेचारा 7,000 8,000 तनख्वाह दे रहे हैं, हम चाह रहे हैं उसकी 25-30 हज़ार तो हो ना कम से कम। 12 घंटे एक आदमी, तो बचा क्या उसके पास? आगे तो सोने का टाइम बच गया, बैतुल खला का टाइम हो गया, और कितना बचेगा उसके पास? और फिर उनकी छुट्टियां भी नहीं होती, छुट्टी की भी तनख्वाह अलग कटेगी। एक दिन छुट्टी करेगा वो कटेगी अलग तनख्वाह। तो लेकिन आप अभी सर्वे करो ना, गश्त करो यहाँ से, जी हम गार्ड की तनख्वाह बढ़ाना चाहते हैं, एक आध बंदे के अलावा कोई भी एग्री नहीं होगा। बल्कि मैंने यहाँ लोगों से पूछा, उन्होंने कहा ये 8,000 भी सब दे ही नहीं रहे हैं, ये तो जिन घरों से 3,000 तो मैं देता हूँ, मुझे याद आया। यानी स्ट्रीट गार्ड, जो मेरे गार्ड नहीं है पर्सनल, गली के गार्ड हैं, 3 तो मैं ही दे रहा हूँ, पता नहीं अब बाकी लोग क्या दे रहे होंगे। ठीक है ना। तो मैंने उनसे अकाउंट नंबर लिया हुआ, 1 तारीख को मैं डायरेक्ट डाल देता हूँ। तो ये कदर हम भिखारी को दे देंगे, हमारी कौम की का ये दिमाग जो है ना सेटिंग आउट। चोर डाकू को तो आईफोन ऐसे निकाल के पकड़ाएंगे, वो सिर्फ ये वाला फोन मांग रहा था, आपने शलवार की जेब में भी हाथ डाल के जो कुछ है उसको पकड़ा दिया। तो बेहतर है कि डाकू बन जाओ, चोर बन जाओ, ठीक है ना। उसकी इज्जत भी होगी, उसकी खिदमत भी होगी। और अगर आप मेहनत मजदूरी पे आ गए तो जो सुबह शाम हुक्मरानों को चोर, लुटेरा और क्या क्या बोल रहे होते हैं, वो खुद भी आपके साथ ताउन नहीं करेंगे। तो ये जीती जागती मिसाल है। मैं नहीं समझता इस महल्ले में कोई सिक्योरिटी गार्ड को 20-25 हज़ार नहीं दे सकता।
اس محلے میں ایسے لوگ ہیں اپنے بچوں کی 25-25 ہزار روپے اسکولوں میں فیسیں دے رہے ہیں. تو یہی ہوتا ہے, آپ کوئی بھی اجتماعی کام کرو نا, پیسہ ہی نہیں نکلتا جیب سے. مجھے بڑا ترس آیا, میں نے کہا تو زندہ, یہ تو چور بنا, اب تک بنا کیوں نہیں چوری ہے. اب ایسا نہ ہو آپ میرا بیان سن کے بن جائے, کہہ رہے یار مجھے, میں تو 3-4 دفعہ خیال آیا تھا, مجھے کسی نے موٹیویٹ نہیں کیا تھا. چوری تو حرام ہے بھائی, ڈکیتی حرام ہے. میں تو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں. بھوکا مر جائے چوری نہ کرے انسان, بھوکا مر جائے ڈکیتی نہ کرے انسان. حرام کا ایک نوالا انسان کے خون کو پلید اور گندا کر دیتا ہے. لیکن میں نے کہا شاباش ہے بھائی, یہ جوان لوگ ہیں بالکل, سارا دن بیٹھے ہوئے ہیں اور تم تنخواہ ان کو کیا دے رہے ہو. پھر ویڈیوز آتی ہیں جی گلی میں ڈاکو آیا اور جو گارڈ تھا وہ بھاگ گیا. بہترین کام کیا گارڈ نے, 7,000 میں اگر وہ نہیں بھاگے نا تو وہ پاگل ہے, وہ بیوقوف ہے ایک نمبر کا, کہ جو قوم اس کی تنخواہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے وہ اس کی خاطر اپنی جان پہ کھیلے گا. میں نے تو خود گارڈ سے کہا کہ جہاں شک بھی ہونا بھاگ جانا. اس کو میں نے بولا ذرا سا شک ہونا کوئی بندہ آ رہا ہے, چور نہ بھی ہو, 1% چانس ہو کہ شاید ڈاکو ہو, میں نے کہا فوراً بھاگ جانا. یہ اتنی بیوقوف دنیا میں کوئی نہیں ہوتا جو 7,000 اور 10,000 تنخواہ دینے والوں کے لیے جان دے گا. تو وہ الحمدللہ بہترین. وہ اس یا 2007 کی بات ہے, گلی میں گارڈ تھا تو رات کو بیٹھا ہوا نا, خراٹے لے کے سو رہا ہے. صحیح کر رہا ہے, 10,000 میں 7,000 میں. یہ بھی بڑی قربانی ہے کہ بیٹھے بیٹھے سو رہا ہے, ورنہ تو لیٹ کے سونا چاہیے نا, لیکن وہ آپ کی خاطر کیا کر رہا ہے, بیٹھ کے سو رہا ہے. بیٹھے بیٹھے سو رہا ہے نا. ایک بندہ آیا, اس کی رائفل لے لی اور بڑے آرام سے لوڈ ووڈ کی, یوں کیا, چیک کیا, واپس ہاتھ میں پکڑا کے چلا گیا. اگلے دن کیا ہوا, اس کے قریب ایک بائک کھڑی ہوئی تھی, ایک چور آیا, پوری بائک سے پیٹرول لے کے چلا گیا. مجھے بڑا غصہ آیا گارڈ پہ, میں نے کہا ڈیوٹی پوری نہیں کر رہا, یہ کر رہا ہے. اب جب مجھے پتا چلا نا کہ تنخواہ کتنی ہے 7,000, تو میں نے کہا یہ اس کو شاباش دینی چاہیے کہ یہ بھی پیٹرول چوری کر سکتا تھا. اس نے 7,000 تنخواہ کے ہوتے ہوئے بھی پیٹرول چوری نہیں کیا. میں نے کہا سلوٹ ہے یار, کیا خیال ہے بھائی. اور یہ کر سکتا تھا کہ چارپائی پہ جا کے سو جائے یا غائب ہو جائے, پتہ ہی نہ چلے. سب لوگ ہر وقت تھوڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں گارڈ کو, لیکن اس کی ہمت ہے کہ کرسی پہ بیٹھ کے یہ سویا ہے. ٹھیک ہے نا. تو بھائی ہم سب ایسے ہی ہیں. تو زیادہ جو ہے نا, جب ہمارے ہاتھ میں حکومت آئے گی نا تو ہم فرعون سے 2 ہاتھ آگے نکلیں گے. تو حکمرانوں کو برا بلا کہو, لیکن اپنے آپ کو زیادہ گالیاں دیا کرو. بڑے بہت ہی برے حالات ہیں کہ میں اس گارڈ کے ساتھ تعاون کرتا رہتا ہوں. آپ کہو گے مصعب آپ بھی تو تقریریں کر رہے ہو نا. میں تو ویسے ہی, مجھے نہیں پتا تھا ان کی کتنی تنخواہ ہے, تو میں تو ویسے ہی تھوڑا بہت, کبھی میں نے دیکھا بیچارہ سارا دن دھوپ میں بیٹھا رہتا ہے, تھوڑا سا کچھ پیسے پکڑا دیے, کبھی کچھ صدقہ کر دیا, کبھی کچھ لوگوں نے مجھے پیسے دیے ہوئے ہوتے ہیں وہ دے دیے کہ یار اس کو دے دو. یعنی وہ تو مجھے نہیں کہتے اس کو دے دو, کوئی مستحق ہو. تو مجھے لگا یہی محنت بھی کر رہا ہے, بیٹھا ہوا ہے 12 گھنٹے. آپ ذرا بیٹھ کے تو دیکھو 12 گھنٹے تک یار, 1 دن 2 دن پورا مہینہ. تو قوم کی حالت ایسی ہے تو آگے آپ کیا توقع رکھو گے.